पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल अकेडमी दारान किस्मत और EQTV के ज़रिए तमाम अक्टूबर 2023 से एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस का आगाज़ हो रहा है। आप अगर इन क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, बनना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी के अंदर प्रोफेशनल सर्टिफाइड एस्ट्रोलॉजर, तो आप इन क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। दुनिया में कहीं पे भी मौजूद हैं। मज़ीद इन्फॉर्मेशन मालूमात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर से रब्ता कर सकते हैं। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर रब्ता कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 3 से 9 सितंबर तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से इस वीडियो में गुफ्तगू करूँगा। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुमल एरीज से। इस वीक की इब्तदा वो अफराद जो कारोबारी मामलात में इंतहाई मसरूफ़ रहते हैं, तो आपके लिए ज़रा मुनाफे का रुझान इस वीक के आगाज़ से ही हो जाएगा। दोस्तों से मुलाकात, गपशप करने का मौका, जो अफराद आपके हमराज हैं उनसे बेहतर मशावरत मिल सकती है और किसी तकरीब में शिरकत मतवक्को, समाजी ताल्लुकात आपके काम आएंगे। तालीमी एतबार से दिलचस्पी बढ़ेगी, कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिलेगा। मोहब्बत करने वालों के लिए बेहतर आयाम इस वीक के आगाज़ में साबित हो सकते हैं। बच्चों से भी बेहतर रवाबित कायम होंगे, बच्चे बाइस राहत आपके लिए साबित हो सकते हैं। अपने शोबे से मुंसलिक अफराद के साथ मुलाकात करने का मौका यकीनी तौर पर मिलेगा। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके खर्चे में इजाफा करेगा। तन्हाई अकेलेपन का शिकार हो सकते हैं। शरपसंद किस्म के अनासर आपके कामों में रुकावटें डालने की कोशिश करेंगे। अलबत्ता किसी से कर्ज लिया है, उतारने में आसानी। इमिग्रेशन के मामलात में कुछ खबर सुन सकते हैं। कोई अहम चीज़ आपकी गुम सकती है। सेहत का भी ख्याल रखने की ज़रूरत है। कानूनी मामलात में सुबकी उठाना पड़ सकती है। बेहतर है किसी अच्छे मुशीर की सलाह मशवरा लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। नौकरी के हसूल में दुश्वारी, चलती हुई नौकरी में प्रॉब्लम्स और कारोबारी मामलात में जनाब शुरू में तो अच्छे आयाम थे, लेकिन दरमियानी हिस्सा थोड़ा डिस्टर्बिंग रहेगा। लेकिन वीकेंड की अगर बात करूं तो वीकेंड आपके लिए बड़ा खुश आइंद है कि जिसमें किसी भी काम की इब्तदा नेक रहेगी। सैर व तफरीह, घूमने फिरने का प्लान, ख़रीदारी करने में कामयाब रहेंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात पुरसकून होते हुए दिखाई देते हैं। ऐसे अफराद जिनकी शादी खानाबादी नहीं हुई, आपके मामलात बेहतर अंदाज में तय पाते हुए दिखाई देते हैं। दूसरों से काम लेने में भी आसानी के मौके आप लोगों को मिलेंगे और कोशिश करें इस वीक को जितना प्रोडक्टिव है बनाइए। अल्लाह ताला का एक नाम है या नाफे हो, 201 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ पीले रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। पढ़ते हैं बुर्ज टॉरस की जानिब। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर रब्ता कीजिए। बुर्ज टॉरस 3 से 9 सितंबर तो आपके लिए कैसा रहेगा? इब्तदाई तौर पर अगर इस वीक को देखा जाए तो कारोबारी मामलात में मसरूफियत बाह में अरूज पर हो सकती है। मुस्तकिल मिजाजी आपकी शख्सियत का खासा होगी, जिसकी वजह से तारीफ़ भी होगी। तरक्की प्रमोशन के हवाले से कुछ खबर सुन सकते हैं। कारोबार में मज़ीद इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। दूर दराज के मकाम से आए अफराद दिलचस्पी ज़ाहिर कर सकते हैं आपके साथ काम करने में और आपकी भी दिलचस्पी उसमें रहेगी। कुछ घरेलू मसरूफियत बढ़ सकती है। घर में मेहमानों की आमदरफ्त रहेगी। वालदा की सेहत का ख्याल रखिएगा, वालदा से फ़ायदा कोई मिल सकता है। माजी में जिन चीज़ों पर मेहनत कर रहे थे उसके मुस्बत नताइज इस वीक के आगाज़ में मिलते हुए दिखाई देते हैं। तामीराती कामों में दिलचस्पी, अपनी ज़ाती गाड़ी लेना उसमें आसानी रहेगी या ज़ाती घर होने की ख्वाहिश भी पैदा हो सकती है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा किसी एक दरीना ख्वाहिश की तकमील से अनजानी खुशी महसूस करेंगे। औलाद भाई से राहत रहेगी। बहन भाइयों की सपोर्ट हो सकती है। दोस्तों के साथ राज व न्याज करने का मौका मिलेगा। कारोबारी मामलात में मुनाफे का रुझान दिखाई देता है। प्यार मोहब्बत करने वालों के लिए बेहतर आयाम इस वीक के दरमियानी हिस्से के साबित हो सकते हैं। ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो करेंसी, स्टॉक शेयर्स में दिलचस्पी रखने वाले मुनाफे को समेटेंगे। वीकेंड की अगर बात करूँ तो वीकेंड आपके लिए कुछ इतना अच्छा नहीं है। उसमें खर्चा बढ़ेगा, तन्हाई का शिकार होंगे। धोखाधड़ी, फ्रॉड के अंदेशे को नहीं किया जा सकता। अगर किसी से पैसे लेने हैं, लेने में दुश्वारी महसूस करेंगे। कानूनी मामलात सर उभारेंगे। चलती हुई नौकरी, कामकाज, कारोबार में अचानक डिस्टर्बेंस पैदा होगी कि हालात आउट ऑफ कंट्रोल जाते हुए दिखाई देंगे। लेकिन साबित कदमी बड़ी ज़रूरी है। हाथ पांव फैलाने की ज़रूरत नहीं। बेहतर है कि कोई अच्छा मशवरा लेकर तो फिर अपने मामलात को लेकर चलें तो फ़ायदेमंद रहेगा। मुलाजमीन की जानिब से परेशान होंगे। अगर जिन पे ज़िम्मेदारी आयद करें उनकी मेंटल कैपेसिटी ज़रूर देख लीजिएगा कि वो आपके मेयार पे उतर भी सकते हैं कि नहीं। अल्लाह ताला का एक नाम है या बर्रो, 202 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ सुर्ख रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। बढ़ते हैं बुर्ज जौज़ा जमनाई की जानिब। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर रब्ता कीजिए।
یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ جوزہ والوں کے لیے یہ پورا کا پورا ویک بہت زیادہ بہتر رہنے والا ہے، کیونکہ اس ویک میں قسمت کا ساتھ ہونا، آپ کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں، کسی بھی ایج سے آپ کا تعلق ہے، ہر لحاظ سے اس ویک میں آپ کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ اگر کوئی خرابی پیدا ہوتی ہے تو وہ آپ کا اپنا جلد بازی کا وہ عنصر، بے صبرا پن آپ کے کام کو خراب کر سکتا ہے۔ آپ کی غلط فہمی یا کسی وہم کا شکار ہو جائے تو علیحدہ بات ہے، ادروائز اس ویک کے آغاز میں ہی نصیب یاوری ہونے سے ادھورے کاموں کا مکمل ہونا، فائنینشیل سٹیبلٹی رہنا، نیند کا پرسکون ہونا، پہلے 2 دن میں کو خواب دیکھیں اس کی تعبیر معلوم کیجئے، بزرگوں کی مشاورت رہے گی آپ کے لیے فائدہ مند، اور ٹریولنگ اگر ہوتی ہے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ بے روزگار افراد کے لیے بہتر مواقع، بہن بھائی رشتہ دار آپ کے لیے سپورٹیو رہیں گے۔ اس ویک میں کوشش کیجیے گا کہ اپنے وہ امپورٹنٹ کام جو ریلیشن شپ سے ریلیٹڈ ہیں ان کو بھی پایہ تکمیل تک پہنچانا بہت ضروری ہے۔ اگر کسی سے کوئی زبان کر لی ہے تو ثابت قدمی کے ساتھ اس پہ عمل درآمد کیجیے گا، ڈر خوف کی ضرورت نہیں ہے۔ گھریلو ذمہ داریوں میں بہرحال اس ویک کے درمیانی حصے میں اضافہ ہوگا، کچھ ذمہ داریاں بزرگوں کی جانب سے آپ پر عائد ہوں گی، اور کچھ سماجی تعلقات بھی آپ کو فائدہ دے سکتے ہیں۔ اس ویک کے اختتام تک متوقع ہے کسی تقریب میں شرکت ہو جائے، بہن بھائیوں کی جانب سے کوئی مدد مل جائے، محبوب سے ملاقات متوقع ہے، اولاد باعث راحت ثابت ہوگی، سماجی تعلقات میں بہتری کے امکانات پائے جاتے ہیں، کاروباری معاملات میں منافع کا رجحان رہے گا، خوش خوراکی کرنے کا موقع، گھر سے باہر کھانا پینا، ہوٹلنگ آؤٹنگ اور ازدواجی زندگی کے معاملات کو بھی اگر دیکھوں تو آپ کے لیے کافی پرسکون رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا جبار، 206 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ، سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ سید محمد علی زنجانی عمرے کی ادائیگی کے لیے 5 سے 15 سپٹمبر سعودی عرب میں موجود ہوں گے۔ ملاقات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کیجیے۔ برج سرطان کینسر، یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اس ویک کا آغاز کوئی اتنا زیادہ بہتر نہیں ہے، بنتے ہوئے کام اچانک بگڑ سکتے ہیں، بلا وجہ کی مایوسی، ناامیدی آپ کے چہرے پر اور آپ کے دماغ پر حاوی ہے، اور یہ تاثرات دوسرے نوٹ بھی کریں گے، تو بہتر ہے اپنے آپ کو ٹھیک رکھیے۔ سسرال سے ملاقات ہونے والی ہے اس ویک کے آغاز میں، تو ان کو اگر پتہ چل گیا تو وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے جو بیٹی یا بیٹا ہے اس کا بھی خیال رکھ رہے ہیں کہ نہیں رکھ رہے۔ اور نوکری پیشہ افراد کی جناب ذمہ داریوں میں بہت زیادہ اضافہ ہونے والا ہے، آپ لوگ پریپیئر رہیں، خرچہ ہوگا، اور خاندانی امور زیر بحث آئیں گے جس میں بحث و مباحثہ ہو سکتا ہے، بحث طول پکڑے گی، لڑائی جھگڑے کا اندیشہ، اور ہاتھ ذرا ہلکا رکھیے گا۔ کھانے پینے کے معاملات میں صحت خراب ہونے کا اندیشہ، ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے، گھر میں کوئی بڑا بزرگ بیمار ہوتا ہوا بھی دکھائی دیتا ہے، لیکن یہ کیفیت ختم ہوگی اس ویک کے درمیانی حصے میں، کیونکہ درمیانی حصہ آپ کی نصیب یاوری کرتے ہوئے آپ کے کاموں میں تسلسل کو پیدا کرے گا۔ جس بھی کام میں ہاتھ ڈالیں گے آسانی یقینی طور پہ نظر آتی ہیں۔ بزرگوں کی مشاورت شامل حال، فائدہ، اپنی قابلیت، علم، ہنر اور تجربہ دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کا موقع ملے گا۔ ٹریولنگ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی، بیرون ملک سفر کے حوالے سے معاملات حتمی شکل اختیار کریں گے۔ درمیانی حصے میں نیند کے دوران اگر خواب دیکھیں اس کی تعبیر ضرور معلوم کیجیے گا، مستقبل کے حوالے سے کچھ اشارے اس میں مل سکتے ہیں۔ بہن بھائیوں کی مدد شامل حال رہے گی، کزنز بھی آپ کے لیے سپورٹیو ہو سکتے ہیں اگر ان سے آپ کو کوئی کام ہے۔ اس ویک کا اختتام بے روزگار افراد کے لیے بہتر مواقع لے کر آئے گا، کام کاج کاروبار میں انویسٹمنٹ کرنا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ ویکنڈ پر مستقل مزاجی آپ کے کاموں کو پایہ تکمیل تک پہنچائے گی۔ ویکنڈ پہ مہمان آپ کے گھر تشریف لا سکتے ہیں، گھر کے کچھ پینڈنگ کام مکمل کرنے کا موقع ملے گا، والدہ کے ساتھ راز و نیاز کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا مقسط ہو، 209 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ، سبز رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج اسد لیو کی جانب۔ سید محمد علی زنجانی عمرے کی ادائیگی کے لیے 5 سے 15 سپٹمبر سعودی عرب میں موجود ہوں گے۔ ملاقات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کیجیے۔ برج اسد لیو، یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اگر اس ویک کو دیکھا جائے تو وہ ہسبینڈ اینڈ وائف جن کے مابین کسی بھی وجہ سے کوئی اختلافات چل رہے تھے وہ الحمدللہ بہتر ہوں گے، ناچاکی ختم ہوگی، دوسروں کی مشاورت بھی ہو سکتی ہے، دوسروں کی مداخلت بھی ہو سکتی ہے، اس سے بھی تعلقات بہتر ہوں گے، اور کہیں نہ کہیں سے پیسے آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، لیکن یہ پیسے خرچ ہو سکتے ہیں اگر آپ کا شریک حیات بیمار ہے۔ لائف پارٹنر کے ساتھ ساتھ جن کے ساتھ آپ بزنس کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، ان کے ساتھ بھی جو اہم معاملات میں بہتری کے امکانات پائے جاتے ہیں۔
اور ख़रीदारी کرنے کا موقع ملے گا۔ ملبوسات کی خریداری، گھر سے باہر کھانا پینا بھی ہو سکتا ہے۔ وہ افراد جن کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی، شادی ہونے کے امکانات پائے جاتے ہیں۔ سیر و تفریح، گھومنے پھرنے کا پلان، کسی بھی کام کی ابتدا اس ویک کے آغاز میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ صحت الحمدللہ اس ویک کے آغاز میں آپ کی بہتر رہے گی، لیکن درمیانی حصے کی اگر بات کروں تو سفر کے دوران مشکلات پیش آئیں گی۔ چلتے ہوئے کام اچانک بگڑ سکتے ہیں۔ لہجے میں تلخی، دوسروں کی دل آزاری کر بیٹھیں گے۔ بحث و مباحثے سے اوائڈ کریں۔ خرچہ آپ کا ہوگا، ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ خوش خوراکی کرتے وقت اپنی صحت کا خیال رکھیے گا۔ نوکری پیشہ افراد کی ذمہ داریوں میں اضافہ آپ کے لیے پریشانی کو پیدا کر سکتا ہے۔ اجنبی افراد سے بھی کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے۔ دوستوں کے رویے آپ کو مایوس کر سکتے ہیں، لیکن اس ویک کا اختتام ویکنڈ آپ کے لیے قدر بہتر، جس میں نصیب یاوری کرتے ہوئے وہ تمام خرابیاں خرافات ختم ہوں گی جس کی وجہ سے رکاوٹیں پیدا ہو رہی تھیں اور منزل مقصود کو پاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ بزرگوں کی مشاورت رہ سکتی ہے۔ ٹریولنگ ویکنڈ پہ ہو سکتی ہے۔ نیند پرسکون، ویکنڈ پہ اگر وہ خواب دیکھیں اس کی تعبیر ضرور معلوم کیجیے گا۔ مذہبی رجحانات کی طرف اضافہ رہے گا۔ اپنی قابلیت دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور بیرون ملک سے کوئی مالی مدد معاونت آپ کی ہو سکتی ہے، یا بیرون ملک جانے کا ارادہ اچانک آپ کا بن سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا مالک الملک، 212 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج سملہ کی جانب۔ سید محمد علی زنجانی عمرے کی ادائیگی کے لیے 5 سے 15 سپٹمبر سعودی عرب میں موجود ہوں گے۔ ملاقات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کیجیے۔ برج سملہ ورگو، یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اگر اس ویک کو دیکھا جائے تو آپ کے لیے یہ ویک صحت کے معاملات میں کچھ اتنا بہتر نہیں ہے۔ انجانا، ڈر، خوف، بے چینی آپ کو تنگ کرے گی۔ سستی، کاہلی، بے چینی آپ کے کاموں میں رکاوٹیں بھی پیدا کر سکتی ہیں۔ شرپسند قسم کے عناصر آپ کو تنگ کریں گے۔ ان کی جو خرابیاں ہیں یا ان کے جو میٹھے بول ہیں ان سے بچنے کی ضرورت ہے، کیونکہ دھوکہ دہی، فراڈ کے اندیشے کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ اور لین دین کے معاملات میں احتیاط کریں۔ اگر کسی کو پیسے دے رہے ہیں تو یہ امید کیجیے گا کہ شاید واپس آپ کو نہ ملے، اور اگر کسی سے لے رہے ہیں تو اتارنے میں تھوڑی سی دشواری پیدا ہو سکتی ہے۔ نوکری کا حصول میں البتہ آسانی رہے گی۔ قانونی معاملات میں بھی سرخ رو ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ کوئی ہوئی چیزوں کا اچانک مل جانا آپ کے لیے خوشی کا باعث۔ دوستوں میں سے کوئی دوست بیمار ہو سکتا ہے، اس کی عیادت کو بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ شریک حیات کی صحت خراب یا اختلافات پیدا ہونے کا اندیشہ اس ویک کا درمیانی حصہ آپ کے ازدواجی زندگی کے معاملات کو پرسکون کرے گا۔ خریداری ضرورت اشیاء کی کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ سیر و تفریح کا پلان بن سکتا ہے۔ کسی بھی کام کی ابتدا درمیانی حصے میں آپ کے لیے فائدہ مند رہے گی، جس میں سماجی تعلقات سپورٹیو رہیں گے۔ دوست آپ کے مددگار رہیں گے۔ بزرگوں کی مدد شامل حال رہے گی۔ بچوں کی ازدواجی زندگی کے معاملات سلجھانے کا موقع ملے گا۔ لیکن ویکنڈ کی اگر بات کروں تو ویکنڈ میں رکاوٹیں دوبارہ سے پیدا ہوں گی۔ چلتے ہوئے کام اچانک بگڑ سکتے ہیں۔ خرچہ ضرورت سے زیادہ ہو سکتا ہے۔ ریلیشن شپ کے اندر پرابلمز کو فیل کریں گے۔ وراثت کے معاملات سر ابھارتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ ویکنڈ آ جائے گا لیکن آپ کے کام ختم نہیں ہوں گے۔ اگر آپ کہیں پہ نوکری کر رہے ہیں تو چیزوں کی ترتیب ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا باریو، 213 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ پیلے رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج میزان لبرا کی جانب۔ سید محمد علی زنجانی عمرے کی ادائیگی کے لیے 5 سے 15 سپٹمبر سعودی عرب میں موجود ہوں گے۔ ملاقات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کیجیے۔ برج میزان لبرات، یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اگر اس ویک کو دیکھوں تو کسی ایک دیرینہ خواہش کی تکمیل ہونا آپ کے لیے خوشی کا باعث ثابت ہوگی۔ اولاد باعث راحت ثابت ہو سکتی ہے۔ بزرگ، بڑے بہن بھائی سپورٹیو رہیں گے۔ کسی سماجی تقریب میں شرکت متوقع، اور کوئی سماجی تعلق کام بھی آ سکتا ہے۔ محبت کرنے والے محبوب سے ملاقات کریں گے۔ کوئی ایسا کام کریں گے جس میں دماغ کا استعمال زیادہ، چھٹے حصہ آپ کی تیز، ہر خطرے کو آنے سے پہلے پہچان جائیں گے۔ آن لائن ٹریڈنگ، کرپٹو کرنسی، اسٹاک شیئرز میں قسمت آزمانے والے جو ہیں اب منافع کو سمیٹ سکتے ہیں۔ انعام، لاٹری نکل سکتی ہے، قسمت کو ضرور آزمائیے گا، اور کاروباری معاملات میں منافع کا رجحان رہتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ لیکن اس ویک کا درمیانی حصہ خرچہ کرے گا۔ ایک ایسا خرچہ ہو سکتا ہے جو شاید آپ کے وہم و گمان میں بھی نہ ہو، جس کو ہم جرمانہ کہہ سکتے ہیں، یا کوئی ایسا خرچہ کسی چیز کے خراب ہو جانے سے کرنا پڑے گا۔ کوئی اچانک بیمار ہو جائے گا گھر میں، فیملی میں، یا خود آپ بھی اپنی صحت پر بھی توجہ دیں۔ آپ کی بھی صحت اس ویک کے درمیانی حصے میں کچھ اتنی بہتر نہیں ہے، اس پہ بھی خرچہ ہو سکتا ہے۔ قرض جن کا اتارنا ہے، اتارنے میں دشواری کو محسوس کریں گے۔ قانونی معاملات میں پیچیدگی، لٹیگیشن کے معاملات میں ڈسٹربنس پیدا ہو
सकती है, मुलाजमीन आपको तंग करेंगे, कारोबारी मामलात में दुश्वारी पैदा होगी और नौकरी पेशा अफराद के लिए भी शो कॉज नोटिस जैसी चीज़ें उनका सामना आपको शायद करना पड़े, तो एहतियात बड़ी लाजमी है। बहरहाल इस वीक का इख्तिताम अगर मैं देखूँ वो बड़ा पुरसकून है, जिसमें सैर व तफरीक, घूमना फिरना, ख़रीदारी, शॉपिंग, किसी भी काम की इब्तदा नेक रहेगी, अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात का पुरसकून रहना, शराकतदारों के साथ अहम नौइयत के मामलात हल होना और किसी नाराज़ को मना लेंगे। अल्लाह ताला का एक नाम है या कबीर, 232 दफ़ा इसको पढ़िएगा, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ सब्ज़ रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। बढ़ते हैं बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो की जानिब। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर राब्ता कीजिए। बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो ये हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा देखते हैं। इब्तदाई तौर पर इस वीक का आगाज़ घरेलू ज़िम्मेदारियों से होता हुआ दिखाई देता है। घर में मेहमान आ सकते हैं। वालिद और वालदा के माबैन इख्तलाफात को ख़त्म करने में आपका कलीदी किरदार हो सकता है। उनकी सेहत पर भी फोकस रहेगा और माजी में जिन चीज़ों पर मेहनत कर रहे थे उसके मुस्बत नताइज हासिल हो जाएंगे। घर में किसी तकरीब का अहतमाम होगा। तज़ीन और आइश में दिलचस्पी रहेगी। अपनी गाड़ी सवारी का चेक मेंटेनेंस करवाने का मौका मिलेगा। घर की तब्दीली भी मतवक्को तौर पर नज़र आती है। वो अफराद जो अपना कारोबार तब्दील करना चाह रहे हैं आपके लिए बेहतर आयाम रहेंगे। इस वीक के आगाज़ के या नौकरी भी शिफ्ट करना चाह रहे हैं उसमें भी की गई कोशिश रंग ला सकती है। बेरोज़गार अफराद के लिए बेहतर मौक़े रहेंगे। इस वीक का दरमियानी हिस्सा महबूब से मुलाकात मतवक्को को एक दरीना ख्वाहिश पूरी हो सकती है। किसी अहम फ़र्द या शख्सियत से मुलाकात भी मतवक्को है। किसी तकरीब में शिरकत मुमकिन तौर पर नज़र आती है जो आपके लिए समाजी एतबार से बड़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है, जिसमें पब्लिक रिलेशनिंग में आसानी रहेगी। सोशल मीडिया का इस्तेमाल, ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो करेंसी, स्टॉक शेयर्स में किस्मत आजमाने वाले मुनाफे को समेट सकते हैं। कारोबारी मामलात में तेज़ी मुनाफे का रुझान रहेगा। औलाद बाइस से राहत साबित होगी। अपने शोबे से मुंसलिक अफराद के साथ मुलाकात करने का मौका मिलेगा। इस वीक का इख्तिताम आपके लिए कुछ इतना मुनासिब नहीं है। ख़र्चा होगा, नज़र बद का शिकार होंगे, हासिदीन आपके कामों में रुकावट पैदा कर सकते हैं। सेहत डिस्टर्ब नज़र आती है। कानूनी मामलात में पेचीदगी रहेगी। कर्ज़ के मामलात आपको डिस्टर्ब करेंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात डिस्टर्ब हो सकते हैं और सुनी सुनाई बातों पर यकीन मत रखिएगा जब तक आप उनको खुद देख ना लें। दूसरों पर जिम्मेदारी आयद करने से पहले दूसरों की जो एबिलिटी है उसको समझ लेना बड़ा ज़रूरी है। ये ना हो कि दूसरों की गफलत आपके कामों में रुकावट पैदा करे। वालिद की सेहत का ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला का एक नाम है या मुसव्विर, 236 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ सफ़ेद रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। बढ़ते हैं बुर्ज कौस सजिटेरियस की जानिब। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर राब्ता कीजिए। बुर्ज कौस सजिटेरियस ये हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा? इब्तदाई तौर पर इस वीक को अगर देखा जाए तो मसरूफ़ियत बेपनाह ट्रैवलिंग मतवक्को तौर पर नज़र आती है। मुनाफे का रुझान भी दिखाई देता है। कारोबारी हज़रात के लिए रिलेशनशिप के अंदर बड़े फ़ायदेमंद साबित होंगे। दूसरों का दिल जीतते हुए दिखाई देते हैं। किसी गलतफ़हमी का शिकार थे तो पहल करते हुए, गुफ्तगू करते हुए इस गलतफ़हमी का अजाला करते हुए दिखाई देते हैं। कज़न्स आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे। बहन भाइयों की सपोर्ट रहेगी। पड़ोसियों के साथ बेहतर मरासिम कायम होंगे। लेकिन जो आपके बुज़ुर्ग और बड़े हैं वो ज़रा आपसे खफा और नाला नज़र आते हैं, तो बेअदबी के मुर्तकब मत होइएगा। उनसे शाइस्तगी, नरमी, बादब रहते हुए पेश आने की ज़रूरत है। नींद आपकी बहरहाल डिस्टर्ब हो सकती है। बैरून सफ़र में कुछ दुश्वारी या मामलात अलदवा का शिकार हो सकते हैं। इस वीक का बहरहाल दरमियानी हिस्सा घरेलू ज़िम्मेदारियों में इजाफा करेगा। घर में मेहमानों की आमदरफ मतवक्को तौर पर नज़र आती है। बेरोज़गार अफराद के लिए बेहतर रोज़गार के मौक़े रहेंगे। वो अफराद जिन्होंने अभी तक ये फ़ैसला नहीं किया अपनी ज़िंदगी में करना क्या है, वो भी किसी हतमी नतीजे पर पहुंचते हुए दिखाई देते हैं। आपकी ज़ात शख्सियत को सराहा जाएगा। दूसरों से काम लेने में आसानी रहेगी। गर्ज़ के किसी भी शोबे से आपका ताल्लुक़ हो और वालदा के साथ राज़ व न्याज़ करने का मौका मिलेगा। वालिद की सेहत का ख्याल रखिए और वालदा से कोई काम अगर लेना है उसमें आसानी रहेगी। इस वीक का इख्तिताम मोहब्बत करने वालों के लिए पुरसकून लम्हात रहेंगे। कारोबारी मामलात में मुनाफे का रुझान ये वीक जाते जाते को एक दरीना ख्वाहिश आपकी ज़रूर पूरी कर जाएगा। किसी तकरीब में शिरकत मतवक्को है। किसी रूहानी महफिल में शिरकत करके खुशी महसूस करेंगे। अल्लाह ताला का नाम है या नूर, 256 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ सुर्ख रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। बढ़ते हैं बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न की जानिब। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर राब्ता कीजिए।
बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न, ये हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा? इब्तदाई तौर पर अगर देखा जाए तो फाइनेंशियली तौर पे इस वीक का आगाज़ ही आपके लिए बड़ा खुशाइंद है। दूसरों से दिल की बात करने का मौका मिलेगा और बेखौफ बेझिझक होकर जो भी दिल में आ रहा कह देंगे। अगर आपने किसी की तारीफ़ करनी है ज़रूर कहें, लेकिन अगर किसी की इस्लाह करना चाह रहे हैं तो उस वक्त कीजिएगा तनकीद उस पर जब वो सुनने के मूड में हो, अदरवाइज़ बहस व मुबाहिसा लड़ाई झगड़े की सूरत इख्तियार कर सकता है। खुश खुराकी करने का मौका मिलेगा, घर से बाहर खाना पीना हो सकता है, पुराने दोस्तों से राब्ते की बहाली रहेगी, बुज़ुर्गों के दोस्त आपके काम आ सकते हैं, बुज़ुर्गों की मुशावरत शामिल हाल रहेगी और अपनी अक्ल, हैसियत, ताल्लुकात और असर व रसूख को इस्तेमाल करते हुए कुछ ख़राबियों को दूर करने में कामयाब रहेंगे। इज़्ज़त और साख की बहाली का दिन नौकरी पेशा अफराद के लिए वीक बड़ा प्रोडक्टिव साबित हो सकता है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके लिए ज़रा मसरूफियत को बढ़ाएगा। रिश्तेदारों से मुलाकात, ख़ानदानी अमूर ज़ेर बहस आ सकते हैं। किसी रिश्तेदार को मिलने के लिए उसके घर जाना भी पड़ सकता है या किसी बीमार की अयादत के लिए जाते हुए दिखाई देते हैं। कारोबारी अफराद के लिए मुनाफे का रुझान रहेगा। बुज़ुर्गों की सेहत का ख्याल रखने की ज़रूरत है और मसरूफ़ियत ज़्यादा होने की वजह से कुछ काम आपके अधूरे रह सकते हैं जो आने वाले दिनों में पाए तकमील को पहुँच जाएंगे। इस वीक का अख्ताम घरेलू ज़िम्मेदारियों में इजाफा करेगा। घर में मेहमानों की आमदरफ्त रहेगी। नौकरी के हसूल के लिए की कोशिश वीकेंड पर रंग ला सकती है। मुस्तकिल मिजाजी शख्सियत का खासा, जिसकी वजह से बहुत से पेंडिंग कामों को मुकम्मल करेंगे। अपनी ज़ाती गाड़ी सवारी का चेक मेंटेनेंस करवाने का मौका मिलेगा। वालदा के साथ राज़ो न्याज, दिल की बात करने का मौका, घर के लिए ख़रीदारी करेंगे। अल्लाह ताला का एक नाम है या रहीम, 258 टाइम इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ पीले रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज दल्व एक्वेरियस की जानिब। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर राब्ता कीजिए। बुर्ज दल्व एक्वेरियस का हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा? इब्तदाई तौर पर इस वीक को देखा जाए शफायाबी के साथ आपके मिजाज कॉन्फिडेंस लेवल में बेहतरी दिखाई देती है। दूसरे आपकी सहर अंगेज़ी में मुब्तला होते हुए दिखाई देते हैं। किसी भी काम की इब्तदा नेक साबित हो सकती है। कारोबारी मामलात सूदमंद, रिलेशनशिप में काफ़ी हद तक इस वीक में बेहतरी के इम्कानात। अगर कोई आपसे नाराज़ है उसको मनाने की कोशिश करेंगे और पहल करते हुए कुछ ऐसे फ़ैसले करेंगे जो आपके लिए इन फ्यूचर फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात का पुरसकून रहना, ख़रीदारी करने का मौका, सैर व तफरीह का प्लान, बेरोज़गार अफराद के लिए बेहतर रोज़गार के मौक़े, गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने के इम्कानात दिखाई देते हैं। दूसरों से काम लेने में आसानी रहेगी। इतनी मीठी ज़ुबान और लहजा आपका रहेगा कि दूसरे भी हैरान होंगे कि आखिर हम किन से मुखातिब हैं, और ना चाहते हुए भी इस हफ्ते में दोस्तों को भी दुश्मन बनाते हुए दिखाई देते हैं। फाइनेंशियली तौर पे इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके लिए बड़ा प्रोडक्टिव रहेगा। अपने असर और रसूख को इस्तेमाल करते हुए अपनी मुश्किलात को दूर करेंगे। अपनी खोई हुई इज़्ज़त और साख की बहाली को कायम कर लेंगे या बहाल कर लेंगे। सफ़र आपका खुशगवार साबित हो सकता है। रिश्तेदारों से मुलाकात मतवक्को, ख़ानदानी मामलात और विरासत के मामलात आपकी फेवर में रहेंगे। वालिद की शिफायाबी नज़र आती है। बुज़ुर्गों से माली मदद, मुआवनत या कोई फेवर फ़ायदा मिलने की उम्मीद की जा सकती है। और इस वीक का इख्तिताम अगर मैं देखूं तो उसमें ट्रैवल अगर है तो एहतियात थोड़ा कीजिएगा, क्योंकि मसरूफ़ियत बहुत होगी। वीकेंड आपको थका सकता है, नींद आपकी डिस्टर्ब हो सकती है, जिसकी वजह से आपके मिजाज में चिड़चिड़ापन रहेगा। फाइनेंशियली तौर पे कुछ मामलात को लेकर खौफज़दा भी नज़र आते हैं। लेन देन के मामलात में एहतियात कीजिएगा। अल्लाह ताला का एक नाम है या करीम, 270 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ। आइए बढ़ते हैं बुर्ज हूद की जानिब, लेकिन पहले बता दूँ काली चीज़ों का सदका ज़रूर दीजिएगा। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर राब्ता कीजिए। बुर्ज हूद पाइसिस, ये हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा? इब्तदाई तौर पर इस वीक के आगाज़ से ही अननेसेसरी ख़र्चा, कि ऐसा ख़र्चा जो आपके वहम गुमान में भी नहीं था वो आपको करना पड़ सकता है। बीमारी पे ख़र्चा, अद्वियात की ख़रीदारी, बुज़ुर्गों में से कोई बुज़ुर्ग बीमार है उस पर ख़र्चा करना पड़ जाएगा। कानूनी मामलात में थोड़ी सी पेचीदगी
پیدا ہو سکتی ہے، نوکری کے حصول میں دشواری پیدا ہوگی، جن کی پہلے سے جاب چل رہی ہے خدا نخواستہ آپ کو بھی جاب سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے، تو بڑے اپنے روز و شب کو تحمل مزاجی سے گزارنے کی ضرورت ہے۔ ہو سکتا ہے اس ویک کے آغاز میں کسی سے بھی گفتگو یا بات چیت کرنے کو دل نہ کرے، اکیلا پن، تنہائی کا شکار رہیں گے، ذہنی دباؤ، اضطراب کی کیفیت کا بڑھ جانا، شریک حیات کی صحت خراب نظر آتی ہے، ملازمین بلا وجہ خواہ مخواہ آپ کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کریں گے، جن کو آپ نے کام سونپے تھے ان کی غفلت آپ کے لیے مزید پریشانی کو بڑھا سکتی۔ بہتر ہے کہ اس ویک میں اپنے کاموں کو اپنے ہاتھوں سے انجام دیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ لیکن یہ معاملات اس ویک کے آغاز میں رہیں گے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ آپ کے لیے کافی بہتر اور خوش آئند ہے، جس میں صحت بھی بہتر، وہ خرابیاں بھی ختم، کاموں میں تسلسل، کسی بھی کام کی ابتدا درمیانی حصے میں بہتر رہے گی، ازدواجی زندگی پرسکون، شریک حیات کا ساتھ رہے گا، گھر کا ماحول پرسکون رہے گا، شراکت داروں سے کچھ اہم معاملات زیر بحث آئیں گے، کہیں سے پیسے آنے کی امید کی جا سکتی ہے۔ وہ افراد جو محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں درمیانی حصے میں اپنی فیملی سے بات چیت کر سکتے ہیں، آسانی پیدا ہو سکتی ہے۔ اپنے گھروں سے روٹھے، ناراض، دور بیٹھے افراد اپنی فیملی سے رابطے کو بحال کریں گے۔ اس ویک کا اختتام فائنینشل سٹیبلٹی کو پیدا کرے گا، اخراجات میں کمی کو واقع کرے گا، رشتہ داروں سے ملاقات متوقع ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا رؤوف، 286 ٹائم اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ، کالے رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔